अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना चैनल तेरे बिन ड्रामा की लास्ट एपिसोड में मीरब जब मुर्तसिम खान के घर आएगी और मुर्तसिम खान उस वक्त हया के साथ निकाह कर रहे होते हैं। मीरब को देखने के बाद वहां मौजूद मुर्तसिम खान का सारा ख़ानदान हैरान हो जाता है और मुर्तसिम खान उसी ही वक्त हया को छोड़कर मीरब की जानिब आगे बढ़ते हैं और पूछते हैं कि मीरब, तुम कहाँ थी? मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, लेकिन तुम मुझे पूरे शहर में कहीं भी नहीं मिली। मैं हार चुका था, टूट चुका था। तुम्हारे बिना एक एक पल भी सदियों के बराबर लगता था, लेकिन तुम मुझे कहीं भी नज़र नहीं आई। तो माँ बेगम ने आखिरकार मुझे मजबूर किया ताकि मैं अपनी ज़िंदगी का फिर से आगाज़ करूं, और माँ बेगम ने मेरी और हया की शादी कराने का फ़ैसला लिया। और इतने में मीरब मुर्तसिम की बात काटते हुए बोलेगी, वाह मुर्तसिम खान वाह, तुम तो बड़े ड्रामेबाज निकले। मैं तो सिर्फ तुम्हें बेवफा समझती थी। जब तुमने मेरे साथ जो किया हुआ वादा उस रात मरियम की शादी के वक्त तोड़ डाला था, लेकिन तुम तो झूठे भी निकले। तुमने क्या समझकर बेहया से शादी करने का फैसला ठान लिया? यही ना कि मैं रोहेल के साथ भाग गई हूँ और मुल्क से दूर रोहेल के साथ अपनी ज़िंदगी बसर कर रही हूँ, इसलिए तुम 2 साल के अंदर ही ठुस हो गए। वाह मुर्तसिम खान वाह, तुम तो फरहाद की तरह पत्थर तोड़कर वहाँ से मेरे लिए दूध की नदी बहाने वाले थे। मजनू की तरह मेरे इंतज़ार में बुत बन जाने वाले थे। परवाने की तरह शम्मा के आगे जलकर राख होने वाले थे। मंसूर की तरह सूली पर लटकने वाले थे। कहाँ गई तुम्हारी मोहब्बत? कहाँ गए तुम्हारे वादे? तुम इतने बड़े बेवफा निकलोगे मुर्तसिम खान, ये कभी मीरब ने सोचा भी नहीं था। मुझे गलती हो गई, मैं आज इस गलत वक्त पर आ गई। मुझे सबा ने बताया था कि तुमने हया से मंगनी की है, मगर मेरे दिल को ये यकीन नहीं था, इसलिए चली आई। और आज यहाँ तुम्हें हया के साथ निकाह के ऐन वक्त पर अपनी आँखों से देखकर मुझे दुख भी हो रहा है और खुशी भी कि तुम उस बेहया के साथ ज़िंदगी का आगाज़ करने जा रहे हो मुर्तसिम खान, जो कि मेरी और तुम्हारी खुशियों की कातिल है। मैं अब जा रही हूँ और वापस यहाँ कभी भी नहीं आऊँगी। मीरब मुर्तसिम खान के ख़ानदान से मुखातिब हुए कहती है, आप सब लोग भी कान खोल कर सुन लो कि मैं किसी के साथ भाग कर नहीं गई थी। मैं अपने शोहर मुर्तसिम खान से नाराज़ होकर गई थी, ये सोचकर कि ये मेरा शोहर कब तक मेरा इंतज़ार करता रहेगा, और ये बच्ची मुर्तसिम खान की औलाद है जो मैं अपने साथ आज लेकर जा रही हूँ। मैं देखती हूँ कि मुझे कौन रोकता है। दुनिया की कोई ताकत, कोई भी कानून मुझे अपनी बेटी को अपनी माँ से जुदा नहीं कर सकता। मुर्तसिम खान जब ये बातें सुनेगा, जब मुर्तसिम खान को ये मालूम होगा कि ये बच्ची मुर्तसिम खान की औलाद है, उस रात जो एक्सीडेंट हुआ, उस रात जो माहौल क्रिएट हुआ, उसकी ये पैदाइश है, तो मुर्तसिम खान बहुत ही जज्बाती हो जाते हैं। सबके सामने मीरब के पास दौड़ते हुए अपनी बेवफाई की गलती तस्लीम करते हुए माफ़ी मांगते हैं, हाथ जोड़ते हैं। मुर्तसिम खान को मीरब फिर से बात काटते हुए बोलेगी, जाने दो, मैं तुम्हारी इन माफ़ियों, तुम्हारी इन गलतियों को कभी माफ़ नहीं करूँगी। मुर्तसिम खान दोबारा से हाथ जोड़ते हुए सबके सामने मीरब को कहेंगे कि खुदा के वास्ते इस बच्ची के सदके हम तीनों को इस तरह से जुदा ना करो। मीरब कुछ होश से काम लो।
لیکن مرتسم خان کی میرب کوئی بھی بات نہیں سنتی۔ اتنے میں ماں بیگم آتی ہے اور مرتسم خان کو کہتی ہے جانے دو میرب کو، تم ایک مرد ہو اور مرد ہو کر اپنی بیوی کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو، اور اس طرح پورا خاندان تمہیں دیکھ رہا ہے۔ مرتسم خان ہوش سے کام لو۔ ماں بیگم کو مرتسم خان بولے گا میں میرب اور اپنی اولاد کے بنا مر جاؤں گا۔ اور اسی ہی وقت انور خان بھی پہلی بار سلمہ بیگم کے سامنے اپنی بیٹی میرب کے لیے آواز اٹھائے گا۔ میں اپنی ساری جائیداد، انور خان سلمہ بیگم سے کہتے ہیں کہ میں نے اپنی ساری جائیداد مرتسم خان کے نام کی، آپ سب کو عزت دی، مان دیا، لیکن آپ سب نے مجھے اور میری بیٹی میرب کو 2 ٹکے کی عزت بھی نہ دی۔ آج سے میں اپنی جائیداد میرب اور میرب کی بیٹی میسم کے نام کرتا ہوں۔ یہی میرا پورے خاندان کے سامنے آخری فیصلہ ہے، اور آج میں اس قید سے خود کو رہا کر رہا ہوں۔ سلمہ بیگم، بہت اس دلدل میں قید رہا ہوں، اب میں اپنی بیٹی میرب کے ساتھ کہیں دور زندگی بسر کروں گا۔ مرتسم خان، انور خان بھی مرتسم خان کو نہیں دیکھتے، غصہ کرتے ہیں، کیونکہ انور خان تو پہلے سے سلمہ بیگم کو کہہ چکے تھے کہ تم اپنے بیٹے کے سر پر صحرا باندھو، میں اپنی بیٹی کے آنے کی دعا کروں گا۔ بالکل ویسے ہی انور خان کی دعا قبول ہو گئی اور انور خان کی بیٹی واپس آ گئی۔ اب انور خان اس وقت جب میرب کے قریب آئیں گے تو میرب پہلی بار انور خان کو بابا بولے گی، کہتی ہے بابا کہاں ہیں میرے ابو وقاص، کہاں ہیں، کہاں چلے گئے ہیں؟ انور خان کہتے ہیں روتے ہوئے، گلے لگاتے ہوئے بیٹی کو، کہتے ہیں کہ وہ کہیں دور چلے گئے ہیں، تمہارے چلے جانے سے وہ تمہیں ڈھونڈتے رہے لیکن تم انہیں کہیں بھی نہیں ملی، تو دل کا دورہ پڑنے کے سبب وہ انتقال کر گئے۔ میرب چیختی رہتی ہے، چیخ چیخ کر بولتی ہے، کہتی ہے مرتسم خان، کاش کہ تم نے میرے ساتھ اس رات یہ سب کچھ نہ کیا ہوتا تو میں گھر چھوڑ کر کبھی بھی نہ جاتی، اور نہ ہی میرے ابو وقاص مجھے ہمیشہ کے لیے چھوڑ جاتے۔ تم نے میری روح کے ساتھ ساتھ میرے باپ کا بھی قتل کیا ہے، میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ اور یہ بچی میسم، تم بھی اب اس بیٹی کے لیے ویسے ہی تڑپتے رہنا جیسے میرے بابا انور خان میرے لیے اتنے سال ترستے رہے، تڑپتے رہے اور مجھ سے دور رہے۔ اب تم حیا کے ساتھ اپنی زندگی ہنسی خوشی بسر کرنا۔ یہ ہوتا ہے لاسٹ ایپیسوڈ کے پہلے سین کی ڈائلاگز کیمسٹری۔ اب اگلے سین میں کیا ہوگا، اس کے اگلے سین میں کیا ہوگا، اور اس کے اگلے سین میں کیا ہوگا، یہ سب ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور اچھا سا کمنٹ کیجئے، اپنا کیجئے بہت سارا خیال، دیکھتے رہیے اپنا چینل۔ اللہ حافظ۔